दरियाफ्त डिजिटल में आज डॉक्टर फातिमा हसन की एक रिपोर्टाज आधा गांव में मुहर्रम सामईन के लिए अक़सात में पेश की जा रही है। आधा गांव डॉक्टर मासूम रजा राही का क्लासिक नॉवेल है, जिसमें मशरक़ी यूपी का तहजीबी व सकाफती मंजरनामा, गाजीपुर की तारीख और नवाह में वाक़ 7 गांव की अज़ादारी के पस मंज़र में बहुत दिलचस्प अंदाज से लिखा गया है। फातिमा हसन ने इससे मुतासिर होकर 2010 में अपने आबाई गांव में मुहर्रम के 10 दिन गुजारे और सफ़र की रिपोर्टाज तहरीर की। आज इसे दोबारा दरियाफ्त डिजिटल में पेश किया जा रहा है। समाअत फरमाइए फातिमा हसन की रिपोर्टाज, जिसका उन्वान है आधा गांव में मुहर्रम। डॉक्टर फातिमा हसन, आवाज़ व पेशकश जफर जमील। गाजीपुर के गांव में अज़ादारी से मुताल्लिक राही की लिखी हुई तमाम जुज़वियात अब भी इसी तरह मौजूद हैं। मसलन हद से ज़्यादा दिखावा, आपस में मुकाबला और रश्क व हसद की जज्बात। मुकाबला 2 मोहल्लों में उसी तरह होता है। जनूबी पट्टी और शुमाली पट्टी के मीर साहिबान रिश्तेदार भी हैं। दोनों में बरादरी भी कायम है और दुश्मनियां भी। एक दूसरे के यहाँ रिश्ते भी करते हैं और कातिलाना हमले भी, मगर पुलिस केस नहीं बनाते, अपने झगड़े खुद निपटाते हैं। दोनों तरफ से लोग मजलिसों और जुलूसों में शरीक होते हैं। बस रवैये से अंदाजा होता है कि सब कुछ ठीक नहीं है। मैंने एक मोहल्ले की खातून को यह कहते सुना कि जब हम हदीस पढ़ते हैं तो रुकैया भाभी बिल्कुल नहीं रोती, लेकिन जब उनकी भतीजी हदीस पढ़ती है तो कितनी जोर जोर से रोती हैं। मुझे आधा गांव के मुश्शू भाई याद आए, जो मातम करते हुए गिरकर बेहोश हो जाते थे। उनका जिक्र राही मासूम रजा से सुनिए। शुमाली पट्टी के मशहूर भाई को मातम करते करते बेहोश हो जाने का फन आता था। वो 8वीं और शाम गरीबा की मजलिस में हर साल बेहोश हो जाते थे। हमारी पट्टी में बेहोश होने वाला कोई नहीं था, इसीलिए जब हकीम रशीद मियाँ या शुमाल पट्टी का कोई बुजुर्ग बेहोश मुश्शू भाई के मुंह पर क्योड़ा छिड़कता तो जनूबी पट्टी वाले लड़कों और जवानों पर घड़ों पानी पड़ जाता। सब सोचते लानत है हम पर, यानी हम अपनी पट्टी की मजलिस में बेहोश भी नहीं हो सकते। रश्क और हसद के ये नज़ारे मुहर्रम में आज भी नजर आते हैं। बस ये तब्दीली आई है कि लड़कियों के नौहे और मरसिए अब हिंदी रस्मुल खत में लिखे होते हैं। उनमें पर्दा भी वैसा नहीं रहा जैसे पहले था। तालीम में भी वो शहर की लड़कियों से पीछे नहीं। तालीम तो पहले भी गांव की शिया लड़कियों को दी जाती थी, और इतनी कि वो मरसिए और नौहे खुद लिखने लगती थी। मेरी खाला ने मुझे बताया कि मेरे दादा मौलवी सैयद अली हम्माद ने कामूपुर में मदरसा कायम किया था, जहां लड़कों को वो खुद उर्दू, फारसी और अरबी पढ़ाते और लड़कियों को उनके घर जाकर यही तालीम देते। खाला ने बताया कि मेरे दादा ने, जो उनके फुप्पा थे, उन्हें फारसी और उर्दू शायरी इस तरह पढ़ाई कि वो और उनकी छोटी बहन खुद नौहे कहने लगी। खाला ने जो तफसीलात बताई, उन पर मुझे याद आया कि दादा ने मुझे भी इसी तरह तालीम दी थी। वो अलसुबह करीमा याद करवाते। करीमा बबख्शाए बरहाले माँ, ये हस्तम असीरे कमंदे हवा। दादा मुख्तलिफ मौके पर रुबाई का एक मिसरा दे देते कि इस पर मिसरे लगाओ। खाला से गुफ्तगू करने के बाद मुझे ये बातें याद आईं।
تو میں نے سوچا کہ نسل در نسل شاعرانہ صلاحیتوں کی تربیت کس طرح ہوتی رہی ہے۔ میری دونوں خالائیں نوحے اور رباعیات لکھتی تھیں جو مجھے خالہ نے سنائی۔ ان کا انتقال اس ملاقات کے 10 دن بعد 21 محرم کو ہو گیا۔ 28 دسمبر 2010 کو وہ اس وقت 88 برس کی تھیں۔ انہوں نے انگریزی تعلیم بھی حاصل کی تھی، مگر ان کی زندگی گھر اور گاؤں تک محدود رہی۔ خالو روایتی زمیندار تھے۔ خالہ پر پردے کی سخت پابندی تھی۔ خالو کی زندگی میں وہ بھائیوں سے ملنے پاکستان نہیں آ سکی تھی، کیونکہ پاسپورٹ کے لیے تصویر اتروانے سے بے پردگی ہوتی ہے۔ میری شاعری اور ادبی سرگرمیوں سے وہ بہت خوش تھیں۔ میں نے ان سے کہا، میں آپ دونوں بہنوں کی قربانیوں کا صلہ بلکہ کسی حد تک انتقام ہوں۔ اب سماج ہم لکھنے والیوں پر قدغن نہیں لگا سکتا۔ میں نے خالہ کو بتایا تھا کہ صرف انہوں نے برصغیر کے جاہلانہ سماج کو نہیں جھیلا، زاہدہ خاتون شروانیہ جیسی باکمال شاعرہ بھی ان رویوں کی بھیڑ چڑھ گئیں اور صرف 28 برس کی عمر میں کماری مر گئی، مگر اردو ادب کو ایک بڑا ذخیرہ دے گئی۔ اس کا ذکر تاریخ ادب میں بھی نہیں آیا۔ میں نے انہی پر ڈاکٹریٹ کی ہے اور میرا مقالہ کتابی شکل میں چھپ گیا ہے۔ خالہ ان باتوں سے بہت خوش ہوئیں۔ ایک مرتبہ میں نے خالہ سے پوچھا کہ آپ اتنی پڑھی لکھی تھیں، پھر بے جوڑ شادی کے لیے کیسے آمادہ ہو گئیں؟ کیوں نہیں کہا کہ میں زمیندارانہ مزاج نہیں رکھتی؟ نانا اور ماموں تو سب پڑھے لکھے تھے۔ کہنے لگیں، جب ماں ہی ساتھ نہ دے رہی ہو تو کوئی کیا کرے؟ میں نے سوچا، واقعی ماں سے زیادہ بیٹیاں ماں کو آزادی دلانے میں معاون ثابت ہو سکتی ہیں۔ شاید یہ خیال میرے لاشعور میں کہیں تھا جبھی 1975 میں جب پہلی مرتبہ خواتین کا عالمی سال منایا جا رہا تھا، میں نے اپنی نظم میں ماں کی طرف سے لکھا تھا کہ میں تمہیں تمہارے باپ کے خلاف بولتے سن کر بہت خوش ہوئی کہ اب میں تمہاری پناہ میں آنا چاہتی ہوں۔ مگر خالہ کا تصور آزادی کیا تھا؟ میں جب رخصت ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا، اپنے میاں کو میری دعائیں اور شکریہ کہہ دینا جس نے تمہیں اتنی دور میرے پاس بھیج دیا۔ یہ ان سے میری آخری ملاقات تھی۔ وہ غازی پور کے محرم کی روایات نبھانے والی اپنی نسل کی آخری فرد تھیں۔ شاید اس محرم میں قدرت مجھے یہ اطمینان دلانے کے لیے لے گئی تھی کہ وقت کا سفر رکا نہیں ہے، کونپلیں پھوٹی ہیں، شجر تناور ہوئے ہیں۔ میں آدھا گاؤں میں چوتھی نسل کو روایات کی آبیاری کرتے دیکھ آئی ہوں۔ کبھی کبھی مجھ جیسے بھی وہاں سے بادلوں کی طرح گزر جاتے ہیں۔